जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वहां पर एक ऐसी खौफनाक वेलकम टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह पाक हम सब को शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ। ये कहानी हमें भेजी है रुकैया ने, जिनका ताल्लुक़ झंग पाकिस्तान से है। अपनी कहानी में वो बताती हैं कि ये वाक़या मेरे दादा के साथ पेश आया था और उनकी डायरी के ज़रिए हम सब तक पहुंचा। ये वाक़या हमारे पूरे ख़ानदान में मशहूर है। तो चलिए आगे की कहानी मैं आपको अपने दादा की ज़बानी ही सुनाती हूँ जो उन्होंने अपनी डायरी में लिखा हुआ था। ये बात उस वक्त की है जब पाकिस्तान आज़ाद नहीं हुआ था। हम उस वक्त इंडिया के शहर लखनऊ में रहते थे। मेरे दोनों बड़े भाइयों की शादी हो चुकी थी और बड़ी बहन भी ब्याही हुई थी। बस मैं ही रह गया था जिसकी शादी नहीं हुई थी, बस रिश्ता पक्का हुआ था। हमारे घर में नमाज़ पढ़ने की बहुत सख्ती थी। अब्बू जान किसी को भी नमाज़ नहीं छोड़ने देते थे और हमें तो ख़ास तौर पे मस्जिद जाकर पढ़ने का हुक्म था। हमारे घर से कुछ फासले पर एक वीरान पार्क सा था जहाँ लोगों का बहुत कम गुज़र होता था। मैं अक्सर वहाँ से गुज़र कर मस्जिद चला जाता था, वरना रास्ता लंबा पड़ता था। अब्बू हमेशा मुझे उस पार्क से गुज़रने के लिए मना करते थे कि वहाँ से मत गुज़रो, वहाँ शाम के वक्त अजीब व गरीब मखलूक़ात को देखा गया है जो नज़र आती हैं और गायब हो जाती हैं। मैं हमेशा कोशिश करता था कि वहाँ से ना गुज़रूं, मगर वक्त की कमी की वजह से अक्सर वहीं से चला जाता था। एक बार इशा की नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद जा रहा था कि मुझे अब्बू की बात याद आ गई, मगर मेरे साथ बड़े भाई भी थे, तो तभी हम दोनों उसी पार्क में से गुज़रकर मस्जिद चले गए। नमाज से फ़ारिग हुए तो बड़े भाई के दोस्त मिल गए और हम उसी वीरान पार्क में लगे बेंच पर बैठकर बातें करने लगे। फिर कुछ वक्त गुज़रा होगा कि भाई के दोस्त वापस चले गए और मैं और भाई भी घर की तरफ बढ़े कि अचानक हमें एक औरत की सिसकियों की आवाज़ आई। मैं और भाई आगे पीछे देखने लगे मगर कोई नज़र नहीं आया। हम ज़रा आगे बढ़े कि फिर से हमें किसी औरत के रोने की आवाज़ आई। वहाँ बहुत सारे दरख्त मौजूद थे। हमने देखा कि आवाज़ कोने वाले दरख्त के पीछे जो बेंच है वहाँ से आ रही है। मेरे दिमाग में फ़ौरन अब्बू की कही हुई बातें आ गईं, मगर बड़े भाई का साथ था, तभी मैं उस तरफ बढ़ गया। हमने देखा कि वहाँ बेंच पर एक औरत बैठी हुई है और रो रही है। उसका मुंह कपड़े से ढका हुआ था। जब हमने उससे पूछा कि क्या हुआ है, आपको क्यों रो रही हैं, तो वो चुप हो गई और हमारी तरफ देखने लगी। उसका मुंह कपड़े से ढका हुआ ज़रूर था, मगर आंखें खुली हुई थीं और वो बोली कि मेरा कोई नहीं है, सब घर वाले मर चुके हैं, मैं अकेली हूँ, मेरा कोई ठिकाना नहीं है। हम दोनों भाइयों को उनसे हमदर्दी हुई। बड़े भाई ने कहा कि अगर आपको हम पर यकीन हो और आप मुनासिब समझें तो आप हमारे साथ हमारे घर चल सकती हैं। फिर वहाँ से हम कुछ सोचेंगे कि आपको कहाँ भेजना चाहिए, क्योंकि इस तरह अकेले इस वीरान में रहना ठीक नहीं है। वो पहले तो हमें देखती रही और फिर उठकर हमारे साथ जाने को तैयार हो गई। हम दोनों भाई आगे आगे चल रहे थे और वो खामोशी से हमारे पीछे पीछे आ रही थी। घर पहुंचकर हमने गेट बजाया तो अम्मी ने गेट खोला। भाई ने अम्मी को बताया कि अम्मी, एक मजबूर खातून हमारे साथ हैं, वो कुछ दिन हमारे घर ही रहेंगी, फिर हम उनका कोई ना कोई बंदोबस्त कर देंगे। अम्मी को देखकर वो औरत सुकून महसूस करने लगी। अम्मी ने उसको अंदर आने को कहा। बात जब अब्बू तक पहुंची तो अब्बू ने फ़ैसला किया कि इस लड़की को दारुल अमान या किसी ऐसी जगह पर छोड़ के आ जाया जाए जहां इसकी ठीक से देखभाल हो सके। अम्मी किचन से बाहर आईं और कहने लगीं कि बच्ची पर बहुत जुल्म हुआ है। कुछ अरसा पहले जो दंगे फसाद हुए थे उसमें इसके सब घर वालों को मार दिया गया। ये मेरी बेटियों की तरह है, मैं इसको अपने पास ही रखना चाहती हूँ। अब्बू को पहले तो ये बात मुनासिब नहीं लगी, मगर फिर अम्मी के इसरार पर अब्बू मान गए। उसका नाम साइमा था।
سائمہ پورا دن امی کے ساتھ کام وغیرہ کرواتی، بھابھیوں کی بھی مدد کرتی تھی۔ پھر کچھ عرصے بعد میری بھی شادی ہو گئی اور میری بیوی شازیہ گھر آ گئی۔ وہ بہت ہی نیک تھی اور اخلاق سے بھری ہوئی تھی۔ وہ بھی سائمہ کے ساتھ ساتھ گھر کا کام کرواتی تھی۔ کچھ عرصہ گزرا ہوگا کہ پاکستان بننے کی خبریں ہوا میں گشت کرنے لگیں اور ہر طرف دنگے فساد ہونا شروع ہو گئے۔ بڑے بھائیوں نے ابو کو کہا کہ ابا اب ہمیں پاکستان چلے جانا چاہیے، مگر ابو نہیں مان رہے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ یہ سب بس وقتی ہے، کچھ نہیں ہوگا۔ مگر جب دنگے فساد زیادہ ہوئے اور فساد زیادہ مچا تو ابو نے دونوں بھائیوں کو اور ان کی بیویوں کے ہمراہ ہمارے چاچا کے گھر لاہور بھیج دیا۔ میں بھی چلا جانا چاہتا تھا مگر ابو کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ پھر کچھ وقت گزرا ہوگا کہ انڈیا میں رہنا مشکل ہو رہا تھا۔ قتل و غارت بہت زیادہ بڑھ گئی تھی۔ امی نے کہا کہ اب ہمیں یہاں نہیں رکنا چاہیے۔ ابو بھی مجبور تھے، تبھی پاکستان جانے کا فیصلہ کیا گیا۔ امی نے کہا کہ میں سائمہ کو ہرگز یہاں پہ اکیلا نہیں چھوڑوں گی، وہ یہاں کیسے رہے گی۔ امی نے فیصلہ کیا کہ سائمہ کی شادی میرے ساتھ کر دیں گے تاکہ ہم سب پاکستان جا سکیں۔ میں تو امی کی بات سن کر ہی دھنگ رہ گیا تھا۔ میری بیوی شازیہ نے مجھے شادی کی اجازت دے دی اور یہ بھی کہا کہ مجبور ہے وہ، ہمیں کسی مجبور کی مدد کرنی چاہیے۔ اور یوں میری شادی سائمہ سے ہو گئی اور ہم سب کے سب پاکستان آ گئے۔ یہاں میرے گھر شازیہ سے 2 بچے ہوئے جبکہ سائمہ سے کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ امی جان کی طبیعت بہت خراب رہتی تھی۔ جب سے پاکستان آئی تھیں بستر پکڑ لیا تھا اور بہت کم عرصے میں ہی وہ انتقال کر گئیں۔ ایک دن جب شازیہ اپنے چاچا کے گھر رکنے کے لیے گئی ہوئی تھی، ابا جان سو رہے تھے، تو سائمہ نے مجھے کمرے میں بلایا اور کہا کہ اگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں تو کیا آپ میرے پہ یقین کریں گے اور کیا آپ مجھے چھوڑ تو نہیں دیں گے؟ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ ایسی کیا بات ہے جس کی وجہ سے اس کو اتنا سوچنا پڑ رہا ہے۔ وہ دیکھنے میں بہت خوبصورت تھی۔ اس نے مجھے کہا کہ میں کوئی انسان نہیں ہوں بلکہ قوم جنات سے تعلق رکھتی ہوں۔ میں آپ کو روز مسجد سے جاتے ہوئے دیکھتی تھی، تب بھی آپ کو پسند کرنے لگی، آپ کی وجہ سے اسلام قبول کیا۔ میں آج یہ آپ کو سب اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ میں آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتی ہوں۔ اب اس کے بعد آپ جو بھی فیصلہ کریں گے مجھے منظور ہوگا، بس مجھے جانے کا نہیں کہیے گا، میں آپ کے بنا نہیں رہ سکتی ہوں۔ میں سختے اور خوف کی حالت میں اس کی باتیں سن رہا تھا۔ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں جتنا عرصہ جس کے ساتھ رہا ہوں وہ ایک انسان نہیں جن ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، تم ایک شرط پر رہ سکتی ہو، تم کبھی بھی اپنا جن ہونا ظاہر مت کرنا، اگر کیا تو تم جا سکتی ہو۔ سائمہ نے اس بات کا وعدہ کیا اور نبھایا بھی، مگر کبھی کبھار جب کوئی نہیں ہوتا تھا تو وہ میرے سارے کام سیکنڈز میں کر دیتی تھی۔ جب میں غصہ کرتا تو کہتی کہ ابھی تو گھر پر کوئی بھی نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے، ورنہ میں کبھی بھی اپنا جن ہونا ظاہر نہیں کرتی۔ سائمہ سے مجھے کوئی اولاد نہیں تھی، مگر اس نے میرے دونوں بچوں کو بہت پیار کیا۔ میرے بچے بھی اس کو ماں ہی سمجھتے تھے۔ شازیہ بھی اس سے بہت ہمدردی رکھتی تھی، بس پھر آگے ڈائری میں کچھ نہیں تھا۔ مگر جب میرے دادا کے انتقال ہوا تو میرے والد صاحب بتاتے ہیں کہ وہ خاتون بھی اچانک غائب ہو گئیں اور پھر کبھی نظر نہیں آئیں۔ والد صاحب نے اور باقی سب نے ان کو بہت ڈھونڈا، مگر جب دادا کی ڈائری ملی تو میرے والد صاحب اور باقی سب گھر والے خوف زدہ ہو گئے۔ سب کے سب سکتے میں آ گئے کہ کیا واقعی میں ان سب نے پوری زندگی ایک جنزادی کے ساتھ گزاری تھی۔ آج بھی سب خاندان والے اس بات کو سوچتے ہیں تو اچانک ایک خوف سا ان کے دل و دماغ پر چھا جاتا ہے کہ کیا پتہ وہ آج بھی زندہ ہوں اور ہمارے گھر میں ہی آتی ہوں، مگر ہمیں پتہ نہیں چلتا۔